इस्लामाबाद स्टूडियो से दोबारा आपको खुश आमदीद कहते हैं। बहुत से टॉपिक्स ऐसे हैं कि जो हम बात करना चाह रहे हैं लेकिन वक्त जो है वो साथ नहीं देता, लेकिन बात हो रही है फाटा के मसाइल पे। और जैसे कि कसूरी साहब ने बड़ी डिटेल में बताया कि इवन कायद अजम मोहम्मद अली जिन्ना ने भी विज़िट किया और उनको उस वक्त जो है वादा किया था कि आपको पाकिस्तान का हिस्सा, स्पेशली अब के पी के की बात की जा रही है, आल्दो के बहुत बातें हो रही हैं कि इसका अलग सूबा बनाना चाहिए था, अब के पी के का हिस्सा बनना चाहिए, लेकिन बहुत सी पोलिटिकल पार्टीज अभी एग्री हैं और बहुत सी डिसएग्री हैं। पीटीआई क्या कहती है जी कमल साहिबा? देखिए, पीटीआई ने अभी बहुत बड़ा कन्वेंशन किया फाटा, और उसमें खान साहब ने, जैसे अभी अहमद रजा कसूरी साहब ने पूरी हिस्ट्री बताई कि फाटा जी या ट्राइबल एरिया पाटा, ये इसकी क्या बैकग्राउंड है, वो पूरा खान साहब ने वहाँ पे एक्सप्लेन किया। और उसका कन्वेंशन करवाने का मकसद ही यही था कि फाटा से आए हुए सारे लोगों को, जितने हमारे भाई आए हुए थे, कि उनको ये एहसास दिलाया जाए कि हम उनके साथ हैं। अब पहली बात तो ये कि अगर रिजर्वेशंस उठनी चाहिए थी ना, लॉजिकली तो पीटीआई की तरफ से उठनी चाहिए थी, क्योंकि केपी में गवर्नमेंट पीटीआई की है। अगर फाटा के मर्जर से कोई इश्यूज या कोई प्रेशर आ सकता है तो वो पीटीआई को आएगा केपी में, बाकी क्यों नानियां बनी हुई है मेरी समझ से बाहर है। जब हमें कोई एतराज ही नहीं पीटीआई को, अब बाकी पार्टियों को, जमातों को भी एतराज नहीं, बजाहिर टीवी पे सारे यही आके कहते रहे हैं, ये जो हमारे मौलाना साहब भी हैं, एक पता नहीं मौलाना उनको कहते क्यों हैं लोग, उन्होंने भी यही बयान दिया, लेकिन अंदर खाने जो ये तमाशा कर रहे हैं वो सारा प्रॉब्लम ये है कि ट्राइबल एरिया में भी पीटीआई बहुत मकबूल है। मैं इसको सियासी रंग देना नहीं चाह रही, लेकिन लॉजिकली जो वहां पर इश्यू आ रहे हैं तो सियासी ही हो सकती है ना, सियासी ही है। नुकसान किसको होगा? मसला सारा ये है कि मौलाना फजलुर रहमान जो हमारे हैं, इनको भी उसी तरह से हिट पड़ी है जिस तरह से ये नून लीग वालों को पड़ चुकी हुई है। अब ये उनके एलाई भी हैं, वो तो खैर वो हर जो भी जमात हलवा बांट रही हो वो उसके साथ जाके दो वजारतों के लिए हलवा खाने बैठ जाते हैं। अब ये जो PMLN और मौलाना फजलुर रहमान का एक अलायंस हुआ हुआ है, और जिसमें वो अचकज़ई साहब भी शामिल हैं, वो 8 गाड़ियां चाड़ियां लेने वाले जो हुजूर हैं, हर जगह से जाके कुछ ना कुछ माल बटोर के आ जाते हैं, फिर बयान आते हैं। उनकी क्या रिजर्वेशन वैसे, वो क्या कहते हैं, क्या वजह है, मुखालफत क्यों हो रही है? मुखालफत सिर्फ ये है कि इमरान खान की पॉपुलैरिटी, पीटीआई की पॉपुलैरिटी और सक्सेस जो इनको हजम नहीं हो रही है। सही। और ये सारी जमातें जितना मर्जी जोर लगा ले, अब सिर्फ केपी के मर्जर में क्या तकलीफ है, केपी के साथ फाटा के मर्जर से इनको क्या प्रॉब्लम है? प्रॉब्लम ये है कि कल को पीटीआई का वोट बैंक इनको मजीद नजर बढ़ता नजर आ रहा है, इनको पता है कि एक लैंडस्लाइड आएगी, और ये जो बयानात दे रहे हैं या इन्होंने जो ब्लैकआउट किया हुआ है और केपी को बदनाम करते हैं कि वहां हुकूमत ने कोई काम नहीं किया, वो इनकी सारी बातें धरी की धरी रह जाएंगी। असल में तो मैंने जैसे पहले कहा है कि प्रेशर अगर आना है तो केपी गवर्नमेंट पे आना है तो रिजर्वेशंस तो हमारी तरफ से आनी चाहिए थी, इनको क्या प्रॉब्लम है? यानी आप उसको सियासी एजेंडाज हैं, और सियासी एजेंडाज के तहत कि उन लोगों के वो राइट्स को कॉम्प्रोमाइज करने की कोशिश कर रहे हैं कि जो वो डिजर्व करते थे पाकिस्तान बनने से पहले के, उन्होंने हर मौके पर कुर्बानियां दी। अब आप देखें कि वहां पर किस कदर दहशत गर्दी हुई, क्यों हुई, क्योंकि वो बफर जोन थी, वहां लॉज नहीं लगते। हम छोटे थे तो हम सुना करते थे इलाका गैर, भाई वो हमारे लोग हैं, वो कैसे इलाका गैर है? अभी अहमद रजा कसूरी साहब ने बड़ी अच्छे तरीके से बयान किया कि ये वो लोग थे डिफेंस लाइन, सेकेंड डिफेंस लाइन, जिन्होंने अपनी जाने कुर्बान की है पाकिस्तान का डिफेंस करते हुए। आपने उनके इलाके को इलाका गैर डिक्लेयर किया हुआ, आप उन लोगों को गैर कहते हैं या आप उनको कबायली कहते हैं, भाई वो उतने ही पाकिस्तानी है, उनके ऊपर उतना ही लॉस जिसे तो तमाम सूबों के हैं। और आपने उस जगह को एक वो बनने दिया, जैसे वो होता है ना मशरूमिंग, वहां मेरे ख्याल से अब वक्त आ गया है। कुरैशी साहब, वहां पे आपने दहशत गर्दी को मशरूम होने दिया, अब बस करें खुदारा, उन लोगों के राइट्स दें, वहां पर एजुकेशन चाहिए, वहां उनके पास तबाही मच गई है इस दहशत गर्दी के लिए। उन्होंने एक देखे, एक दहशत गर्द के पीछे पूरे पूरे घरों को ड्रोन से उड़ाया जाता था, लेकिन और उनका से आ गया है। अब आप देखिए नवीद, कितना बड़ा जुल्म हुआ है, और ये मौलाना फजलुर रहमान, मजीद ये जितने कत्ल होंगे ये इन लोगों के, अचकज़ई, मौलाना फजलुर रहमान और PML नून के गले पे पड़ते हैं कि जब मजलूम लोग मारे जाते हैं और उनको वहां पर कोई लॉ नहीं है प्रोटेक्ट करने के लिए। FCR वाले जो है वो उनका बड़ा गर्क कर रहे हैं, पोलिटिकल एजेंट्स ने वहां पर अपनी एक कंट्रोल बनाया, वजारादारी बनाई भी। मैं इसी पे बात कर रहा हूं कुरैशी साहब, क्या ये वाकई सियासी मसला बन चुका है? वफाक के लिए बड़े आसान होता है, जो वफाक में होती है उसने दो चार वहां के जो पॉलिटिकल जो नुमाइंदे होते हैं उनको उठा के जिधर मर्जी वो कर ले एडजस्ट कर लेते हैं, लेकिन जब वो हिस्सा बन जाएगा केपीके में, केपीके का, उसमें फिर डेफिनेटली वो जो जिस पार्टी को वोट जाएगा वो
उसी के मेंबर होंगे, क्या ये सियासत है इसमें सारा कुछ, ये आपको लग रहा है या कोई और भी रिजर्वेशन हो सकती है? सती साहब, ना ये दहशतगर्दी है ना सियासत है, ये मुल्क से गद्दारी है। कायदे आजम ने कबाइल से एक मुआहदा किया, उसके तहत वो चल रहे थे। वहाँ पर अंग्रेज ने एक FCR कानून बनाया जो गैर इंसानी है। आप ये देख लें कि अगर खानदान का एक बच्चा किसी आदमी से लड़ता पाया गया तो वहाँ पर उसका पूरे खानदान का घर मस्मार कर दिया जाएगा, तमाम घर के जानवर गाड़ियाँ कब्जा कर ली जाएंगी। एक आदमी अगर एक पूरा बड़ा खानदान या कबीला, चाचे मामे के बेटे नहीं, ताए दादे पड़दादे के, एक पूरा कबीला एक अपने ही लड़के को लोग वहाँ ये करते थे कि इसको खरीद लेते थे, कहते थे तू फलां से ज्यादती कर, जुल्म कर। जब वो करता था वो पूरे कबीले का सामान जो है उससे कब्जे में लेके पूरे कबीले को जेरे ताब लाते थे। ये एक गैर इंसानी कानून वहाँ पर, असल में ये है कि इंडिया ये चाहता था कि ये पाकिस्तान के दौरान बफर जोन रहे। उन्होंने ज़ियाउल्लाह के ज़माने में जब अफगानिस्तान से लड़ाई से यहाँ से लोगों को लेकर पाकिस्तान में दहशतगर्दी करवाई। अब कबायल भी बहुत हद तक बड़ी अरसे तक ये कहते रहे कि नहीं, हम आज़ाद हैं, आज़ाद हैं। जूँ ही वहाँ पर तालिबान आए, तालिबान ने इनके मलकों को ज़बह किया, हर घर के कहा अगर चार लड़कियाँ हैं तो चारों की चारें आप जहाद निकाह के लिए इन मौलवियों को दे दो, चार बच्चे एक रखो, तीन बच्चे जहाद के। तो उन्होंने देखा कि जब तक किसी मुल्क की फौज हमारे पीछे नहीं होगी हम पर जुल्म होता रहेगा। तो ये ब्लेसिंग डिसगाइस है, अल्लाह का रहम है कि कबायली खुद खड़े होंगे, पाकिस्तान के साथ शामिल करो। और KPK देखें, मुस्लिम लीग नून ने भी काबीना में फैसला किया कि KPK में शामिल किया जाए। KPK की हुकूमत ने एक करारदाद पास की है। आप जनाब सिर्फ मौलाना फजल रहमान और अचकजई साहब तो कहते हैं कि हमारा तो जंजीर जो अफगानिस्तान की वो जेलम तक है। अचकजई साहब का एजेंडा नहीं है वहां पर, एजेंडा है इंडिया का। इंडिया माल लगा रहा है, मतलब मैं आपको इसको इंकशाफ ही कर लें या कुछ कर लें, आज से कुछ अर्सा पहले 50 आदमियों को प्राइम मिनिस्टर हाउस से, 50 आदमियों को प्राइम मिनिस्टर हाउस से नाम दे के इंडियंस को मौलाना फजल रहमान साहब ने किस काम के लिए बुलाया भाई? स्पेशल वीजे दिए गए। देख ली कि 30 की हाजिरी है पार्लियामेंट में और उसके बाद वॉकआउट भी होता है और ये कहा जाता है अपोजिशन की तरफ से जब तक फाटा के इस्लाहात नहीं होती हम बायकॉट रखेंगे। देखिए वो पाकिस्तान का कानून उस नाफिज होना चाहिए। ये जो FCR का कानून जो है वो जालमाना निजाम, वो लोग खुद कह रहे हैं ब्लेसिंग डिसगाइज़ है। वहां पर कानून शरीफों पे तो नाफिज कर, आपने रखा हुआ एक ऐसा काम रखा हुआ है जिसके ऊपर वो लोग तंग आ गए हैं, उनके लोगों मारे गए हैं, उनकी बच्चियों को उन्होंने जालमों ने क्या। FCR की जो अपील है वो होम सेक्रेटरी को जाती है, यानी वहाँ ना हाई कोर्ट की जुरिस्डिक्शन है अंडर आर्टिकल 199 और ना जब हाई कोर्ट की नहीं, सुप्रीम कोर्ट का सवाल ही पैदा नहीं होता। सही है। तो हमारे लॉज की वो एप्लीकेशन है। एक सती साहब मैं गुजारिश इसमें करूं, देखें जो एक पॉलिटिकल एजेंट बनाते हैं, 8 एजेंसीज हैं, 8 पॉलिटिकल एजेंट होते हैं, हर दूसरे दिन वहां पर KPK का नहीं बल्कि फेडरल गवर्नमेंट वहां से लोगों को लगाती थी और हर वहां पर मलक और जाके कबायली जाके उसको जाके सलाम करता था और दो दो घंटे उसको बिठाता है। वो कहता है मेरे बीवी बच्चों ने आज तुम्हारे लिए नमाज दो नमाज नफल पीए साहब के लिए पढ़ते हैं। पॉलिटिकल एजेंट के लिए इतना जुल्म है कि दो रकात नमाज नफल पीए साहब के लिए, और बाज लोग पॉलिटिकल एजेंट को कहते हैं कि ना फलाने खानदान के बच्चे और औरतें तुम्हारे लिए नमाज ही पढ़ रहे। कौन नहीं चाहता? मौलाना फजल साहब नहीं चाहते, इंडिया नहीं चाहता, इंडिया नहीं चाहता। देखिए मुस्लिम लीग नून के काबीना ने कहा कि करो, अब उनके साथ मिल गए। असल बात अब्दुल समद अचकजई है, उसने कान भरे हैं मौलाना साहब के कि अब ये कबायली जो मजहब की तरफ गए थे तालिबान के जुल्म को देखने के बाद अब मजहबी जमातों को ये वोट नहीं देंगे। अगर ये वोट देंगे तो मुस्लिम लीग नून को दे सकते हैं, ये ANP को दे सकते हैं, PTI को वोट दे सकते हैं, आपको वोट नहीं देंगे। लिहाजा अगर KPK में ये लोग शामिल हो गए तो उनकी सीटें ज्यादा हो जाएंगी, आप इक्तदार में कभी नहीं आ सकोगे। ये एजेंडा सियासी मसला है। बात यह है जी कि ये जो पॉलिटिकल एजेंट है उसके पास इतनी वास्ट पावर्स हैं। नंबर वन, उसको जो फेडरल गवर्नमेंट से जो पैसे मिलते हैं टू बी डिस्ट्रीब्यूटेड अमंग द मलिक्स, उसका कोई ऑडिट नहीं है, कोई ऑडिट नहीं है, देयर इज नो ऑडिट। फिर पॉलिटिकल एजेंट जो है ही इज वर्चुअली एक अनक्राउंड किंग है, वहाँ बादशाह माना हुआ है। और ये जो 8 अभी क्वेश्चन में जिक्र किया, सबसे महंगी जो एजेंसी है वो खैबर एजेंसी है, और वहाँ
یہ جو جابز ہیں یہ لینے کے لیے پوسٹنگ لینے کے لیے آپ کو کروڑوں روپے آپ دینے پڑتے ہیں, ڈیڑھ ارب روپیہ ہے, پھر آپ کی وہاں پوسٹنگ ہوتی ہے اور مہینے میں 10 کروڑ روپیہ دیتے ہیں اگر مضبوط چیف منسٹر ہو تو 7 کروڑ چیف منسٹر کو دیتے ہیں, 5 کروڑ دیتے ہیں گورنر کو ہر مہینے کی 5 تاریخ کو, یہ مہینے کا بھی معاملہ. اب اس طرح کی پوزیشن اگر اسلام یعنی اسلام آباد میں بیٹھے ہوئے لوگوں کو نہیں پتا اور ایٹ دی اینڈ تک یہ جاتے ہیں مسلم لیگ نون کے لوگ اس کی وجہ, اور ابھی تو عمران خان اور سراج الحق کی میٹنگ بھی ہوئی, پیپلز پارٹی بھی جو ہے میدان میں آ گئی, خورشید شاہ صاحب کل کہہ رہے تھے کہ جی ہم جنگ جاری رہے گی جب تک یہ فاٹا کے اصلاح, آپ کو لگ رہا ہے قصوری صاحب کہ اس کا معاملہ اب حل ہوگا یا یہ بھی اسی طرح گلے پڑے گا جیسے اس سے پہلے بھی دھرنے ہوتے رہے؟ میرے خیال جی یہ معاملہ جو ہے کیونکہ اس میں پیچھے پولیٹیکل سپورٹ بھی ہے اور سب سے بڑی بات ہے کہ وہاں کے جو ایم این ایز اور ملکس ہیں نا دے آر کین, یعنی ایکچولی تو ان کی مرضی سے ہی ہو نا, ان کی جو ہے جب تک سپورٹ نہیں ہوگی تو کیسے ہوگا, رائٹ؟ تو دے آر فلی سپورٹنگ دس ایشو اینڈ اور جو موسٹ آف دی پالیٹیشنز آف کے پی کے بھی جو ہیں وہ بھی اس ویو کے ہیں اور نیشنل پارٹیز بھی جو ہیں جو سمجھدار پارٹیز ہیں دے فیل کہ یہ اب وقت آ گیا ہے کہ اٹ ہیز ٹو بی اے پارٹ اینڈ پارسل آف پاکستان اینڈ پاکستان کا مطلب مین کے پی کے ہوتی ہے کیونکہ وہ اگلے ٹاپک پہ چلتے ہیں. بیت المقدس کے حوالے سے آپ نے دیکھا کہ حالیہ جو ٹرمپ کا بیان آیا اس کے بعد او آئی سی کی ہنگامی میٹنگ بھی بلائی گئی, کیا سمجھتے ہیں کہ کیا یہ جو انگڑائی لی ہے او آئی سی نے اس کا کوئی حکمت عملی واضح نظر آئے گی یا ٹرمپ جو چاہتا ہے وہ کرتا ہوا نظر آتا ہے؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ آفٹر دی ٹریٹی آف ورسیل جو 1919 میں ہوئی فرسٹ ورلڈ وار کے بعد وہاں پہلے تو انہوں نے خلافت عثمانیہ کا تیجا پانچا کیا, سعودی عربیہ بنایا, عراق بنایا, سیریا بنایا, جارڈن بنایا, یہاں اپنے جو ان کے گماشتے تھے ان کو بٹھا دیا انگریز نے. پھر اس زمانے میں کیونکہ ان کے پاس یہودیوں کے پاس بڑے پیسے, جو فلسطین جو بنایا فلسطین میں انہوں نے زمینیں خریدنی شروع کر دی, انہوں اس کو ڈیموگرافک چینج لائے, زمینیں خریدنی شروع, جب انہوں نے زمینیں خریدنی شروع کی اور وہاں آ کے آباد ہونے شروع ہو گئے اس کے بعد انہوں نے ڈیمانڈ کیا کہ دیکھیں جناب ریاست میں 3 چیزیں ہوتی ہیں, جغرافی, بالکل, پاپولیشن اینڈ گورنمنٹ, تو ہم یہاں اپنی گورنمنٹ بنانا چاہتے ہیں, ہمیں اسٹیٹ. تو پھر بیلفاسٹ ایگریمنٹ ہوا جس میں برٹش گورنمنٹ نے 1948 میں ان کو ایک آزاد ملک کے طور پر تسلیم کیا, اینڈ دیٹ واز اے ڈیگر ان دی ہارٹ آف عرب ورلڈ. پھر جو 67 کی جو 6 ڈیز 6 دن کی جنگ ہوئی اس میں انہوں نے گولان ہائٹ وہاں سے لے لیا اپنا, سیریا سے, اسی طرح جو ویسٹ بینک ہے وہ جارڈن سے لے لیا, اور انہوں نے اپنے جو ہیں پنجے جمانے شروع کر دیا اور ایکسپینڈ کرنا شروع کر دیا. اب چیز یہ ہے جی کہ اس وقت یونائٹڈ نیشن کے یونائٹڈ نیشن سیکیورٹی کونسل کے جو ہے 15 ریزولوشن پڑے ہوئے ہیں جس میں انہوں نے کہا ہے کہ دس از این انٹرنیشنل ایشو, دس از اے ڈسپیوٹڈ, اٹ ہیز ٹو بی سیٹلڈ, اور 7 جو ہے اپنا ریزولوشن جو ہیں وہ یو این جنرل اسمبلی کے پڑے ہوئے ہیں, اور جو اس وقت جو کانسیپٹ ہے یونائٹڈ نیشن کا وہ یہ ہے ٹو سٹیٹ تھیوری, کہ ایک ریاست ہوگی فلسطینیوں کی اور ایک جیوز کی ہوگی, اور بیت المقدس کو اس کا جو ایسٹرن سائڈ ہے دیٹ ول بی دی کیپٹل آف دی اپنا فلسطینیوں کا, دوسرا ان کا ہوگا. تو چیز یہ ہے کہ یہ جو فیصلہ ہوا ہے اٹ از اگینسٹ انٹرنیشنل لا, اٹ از اگینسٹ انٹرنیشنل نارمز, یہ انٹرنیشنل جو سیٹلمنٹ ہو چکے ہیں ان کی خلاف ورزی ہے, کیونکہ جو ٹرمپ ہے, ٹرمپ کا داماد جو ہے, ٹرمپ کو سپورٹ جو الیکشن میں کیا جن میں بلینز آف ڈالر لگائے گئے وہ بھی جیوش لابی نے کیا, سو ہی از پلیئنگ ان دی ہینڈز آف جیوش لابی. آئی وونٹ بی سرپرائزڈ ہی مائٹ بی جو ہمسلف, کیونکہ ہی از اے جرمن, اور یہ جب جرمن جو اس پیریڈ میں وہاں سے نکل کے بھاگے ہیں دے آر موسٹلی دے ور جیوز, کیونکہ جرمنز ور ویری ٹف ود دی جیوز, سو دے آر فور یہ جو ہے اس کو جو ہے انٹرنیشنل ورلڈ نے نہیں مانا. اپنا او آئی سی کا پریشر کو ڈیولپ ہوگا ویسے؟ میں سمجھتا ہوں جی او آئی سی کوئی پاورفل کوئی ریزولوشن لے گی تو ضرور پریشر ڈیولپ ہوگا, ورنہ ہماری جو او آئی سی ہے اس کو میں عام طور پہ کیا کرتا ہوں کہ بہت زیادہ کنسرن شروع کرتے ہیں کرے تو کہتے ہیں او آئی سی,
تو بس او آئی سی جو ہے وہ اتنی ہے, بٹ اٹ ہیز ٹو بی. دیکھیں وقت کے ساتھ چیزیں کمزور بھی ہو جاتی ہیں, وقت کے ساتھ ڈائنمک بھی ہوتی ہے, وائبرنٹ بھی ہو جاتی ہے. میں سمجھتا ہوں اب وہ وقت آ گیا ہے کہ او آئی سی ہیز ٹو پلے اٹس رول. رائٹ, بالکل صحیح. اگلے ٹاپک پہ چلتے ہیں جی. اپنا کمل صاحبہ, یہ اسحاق ڈار صاحب کے بارے میں احسن اقبال صاحب کہتے ہیں کہ ہم سوچ رہے ہیں, جائزہ لے رہے ہیں کہ ان کا نام ای سی ایل میں ہم ڈالیں گے, اور اس کے ساتھ ساتھ باقی جو معاملات ہیں کہ 2018 کا الیکشن جو ہے وہ یعنی پاکستان کی تاریخ کا سب سے مہنگا الیکشن ہوگا, تقریباً 23 ارب سے زائد جو ہے وہ اس پہ اخراجات آئیں گے. اسحاق ڈار صاحب کے بارے میں ابھی تک یہ صرف سوچ ہی رہے ہیں, ٹھیک ہے. پچھلے ایک مہینے سے تو وہ ویسے ہی کام نہیں کر رہے تھے. اس سے پہلے تو انہوں نے مطلب اپنی, جب وہ یہیں موجود تھے اور جب ان پہ کیسز کھلنے شروع ہو گئے تھے, تو انہوں نے اپنی منسٹری کے ساتھ انصاف کرنا یا کام کرنا بالکل چھوڑ دیا تھا. اب وہ جا کے بستر پہ پڑ گئے ہیں, جبکہ رپورٹ ہی آئی ہے کہ ایک انڈین ڈاکٹر سے زبردستی انہوں نے یہ رپورٹ دلوائی تھی کہ میرے مجھے ان کو ہارٹ کا ایشو ہے, اور وہ میڈیا نے پبلک بھی کر دی ہے, اور اس کے بعد وہ اشتہاری ڈکلیئر ہوئے ہیں. ابھی تک یہ سوچ ہی رہے ہیں. ایک آپ کا فیڈرل منسٹر ہو, ٹھیک ہے, اب تو وہ منسٹری آف فائنانس سے تو ان کو زبردستی ہٹایا گیا نا, تین مہینے چھٹی پر بھائی, فیڈرل منسٹر ہیں, پاکستان کے خزانے سے اس کی تنخواہ جاری ہے, اور وہ پاکستان کا مجرم بھی ہے, اشتہاری بھی ہے. یہ آپ نے کہیں دنیا میں یہ مثالیں آپ نے نہیں دیکھی ہوں گی, جو پاکستان کی یہ جو ایک پی ایم ایل این کی بنائی ہوئی ڈیموکریسی ہے نا, شیم ڈیموکریسی, اس میں یہ میرے خیال میں جس وقت لوگ تعلیم دیا کریں گے نا جمہوریت کی, اس میں یہ سارے جتنے آج کل یہ ڈرامہ پناما کیس کے بعد سے, اور اس سے پہلے بھی چلتا رہا لیکن خاص طور پہ پناما کے بعد ہوا ہے, بالکل یہ دکھایا جائے. ٹائم ختم ہوا. قریشی صاحب, کیا لگ رہا ہے کہ وقت پر الیکشن ہوں گے؟ یہ جو کچھ سچویشن چل رہی ہے اس میں ویسے کنفیوژن ہے عوام کی, پبلک کا جو مہنگائی کی آپ نے بات کی نا کہ الیکشن مہنگا ہوگا, اگر اسی طرح کے یہ نمونے آ کے دوبارہ الیکشن لڑیں گے جن کی جیبوں میں پناما کیسز کی وجہ سے پاکستانیوں کا مال ہے لوٹا کسوٹا, پھر تو الیکشن مہنگے ہی ہوں گے. صحیح ہے. میں صرف ایک لفظ کا باقی قریشی صاحب کریں گے, ڈیولپ کریں گے. میرا جو ہے ویو یہ ہے کہ مجھے 2018 میں الیکشن ہوتے ہوئے نظر نہیں آ رہے. جی قریشی صاحب, انتخابات 2018 میں نظر نہیں آ رہے. ٹھیک ہے. پیپلز پارٹی بھی چاہتی ہے کہ اگر وقت زیادہ ہو تو ممکن ہے ان کی طرف لوگ آئیں, ایک بات. مسلم لیگ نون چاہتی ہے کہ شہباز شریف پنجاب حکومت میں حکمرانی کرتا رہے, اس دوران انتخابات ہوں تو ہم کچھ سیٹیں لے سکیں گے. لوگ سمجھتے ہیں یا عمران خان کی پارٹی سمجھتی ہے کہ ہماری پاپولیرٹی ہے, فوراً انتخابات ہو جانے چاہیے. لیکن جب تک ملک میں احتساب نہیں ہوگا, آئندہ جو سینسز کا اعلان ہو جائے گا, نوٹیفیکیشن ہو جائے گا, اس کے بعد کیا کنڈیشن بنتی ہے, ایک بات. اور نئی بات سب سے اہم ہے کہ ان کا خیال ہے مسلم لیگ نون والوں کا کہ پریزیڈنٹ کو اس بات کا اختیار ہے کہ اگر جنگ ہو جائے, حالات خراب ہوں, ناگزیر ہوں, تو ایک سال کے لیے پریزیڈنٹ جو ہے اسمبلی کو